बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज़ हुसैन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का उस्ताद हूँ। आज 3 दिसंबर उर्दू दहम जर्नल ग्रुप। आज हमने मज़मून पढ़ना है माँ बाप के साथ सलूक या वालिदैन की अताअत। आज मज़मून का हम आधा हिस्सा पढ़ेंगे। पहला, जैसा कि हमारे पास नोट्स हैं, नोट्स का पेज नंबर 286 और 287 का कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। सबसे पहले 286 में से कुछ हिस्सा मैं पढ़ूंगा, आपने गौर करना है, उसे तवज्जो से समझने की कोशिश करनी है, देखने की कोशिश करनी है। दुनिया में नाम पाए उक़बा में सुरखरू हो, अफजल तरीन इबादत है माँ बाप की अताअत। हुकूक 2 तरह के होते हैं, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद। हुकूकुल्लाह अल्लाह ताला के हुकूक हैं और हुकूकुल इबाद बंदों के हुकूक हैं। हुकूकुल्लाह के हवाले से अल्लाह ताला का जहाँ तक हुकूकुल्लाह का ताल्लुक़ है, वो अगर अल्लाह चाहे तो मुआफ़ कर सकता है, लेकिन हुकूकुल इबाद उस वक्त तक मुआफ़ नहीं हो सकते जब तक कि वो बंदा ख़ुद मुआफ़ ना कर दे जिसके साथ ज़ियादती हुई हो। अब देखें, हुकूकुल्लाह के बारे में खालिक ने फ़रमाया है, मैं अपने हुकूक तो माफ़ कर दूँगा, लेकिन हुकूकुल इबाद के ज़ुमरे में अल्लाह ताला का भी हुक्म है कि जब तक वो बंदा ख़ुद माफ़ ना करे जिसका हक़ मारा गया है, तो हुकूकुल इबाद माफ़ नहीं होते। हुकूकुल इबाद में से वालिदैन के हुकूक सबसे मुक़द्दम है। वालिदैन दुनिया की सबसे बड़ी नेमत बल्कि बेबदल नेमत है, यानी इनका कोई बदल नहीं है। माँ बाप सी नेमत कोई दुनिया में नहीं है। माँ बाप सी नेमत कोई दुनिया में नहीं है। हासिल हो ये नेमत तो जहाँ खुल्दे बरी हैं। अगर ये नेमत मिल जाए तो ये दुनिया क्या बन जाए, जन्नत बन जाए, शायर ने कहा है। वालिदैन के औलाद पर इस कदर एहसानात हैं कि इंसान शब व रोज़ यानी अपने रात दिन भी वालिदैन की खिदमत के लिए अपने आप को वक्फ़ कर दे, तो फिर भी इन गरां कदर एहसानात का हक़ अदा नहीं कर सकता। गरां कदर बहुत ज़्यादा एहसानात वालिदैन औलाद की पैदाइश, परवरिश और देखभाल के ज़िम्मेदार होते हैं। वालिदैन के बग़ैर बच्चे की दुरुस्त परवरिश और तरबियत नहीं हो सकती। ये एक आम मुशाहिदा है कि तमाम जानदारों में से इंसान के बच्चे की तरबियत, परवरिश और देखभाल सबसे मुश्किल काम है। जब बच्चा पैदा होता है तो महज सिर्फ जब बच्चा छोटा सा पैदा हुआ तो क्या हुआ, महज सिर्फ गोश्त का एक लोथड़ा होता है और वो परवान चढ़ने के लिए कई बरस तक वालिदैन की परवरिश और देखभाल का मोहताज होता है। उसे हाजत होती है। वो कुछ काम ऐसे होते हैं जो अपने वो सर अंजाम नहीं दे सकता। कुरान मजीद में वालिदैन की अताअत, खिदमत और उनसे हुस्न सलूक की बहुत तलकीन की गई है। चुनाचे इरशाद होता है, और तेरे रब का फ़ैसला है कि इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, और अगर तुम्हारे पास उनमें से एक या दोनों बुढ़ापे को पहुँच जाएं तो उन्हें उफ़ तक ना कहो और मत झिड़को और उनसे इज़्ज़त के साथ बातचीत करो। फिर इरशाद खुदाबंदी है, और हमने इंसान को अपने वालिदैन से नेक सलूक की हिदायत की है। एक और मौका पर फरमाया, और मेरा भी शुक्र करता रहे और अपने माँ बाप का भी, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी वालिदैन की अताअत व खिदमत की बहुत तलकीन की गई है। इरशाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बड़े बड़े गुनाह ये हैं कि खुदा का शरीक बनाना,
والدین سے بدسلوکی کرنا، ناحق قتل کرنا اور جھوٹی قسم کھانا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ بن سعود نے پوچھا کہ کون سا عمل خدا کو سب سے زیادہ محبوب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ نماز جو وقت پر پڑھی جائے۔ انہوں نے پھر پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک۔ ایک دفعہ حضرت جبرائیل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور 3 بد دعائیں دیں، جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ ان میں سے ایک یہ تھی کہ وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے جس نے والدین کو بڑھاپے میں پایا اور ان کی خدمت نہ کی۔ ایک اور موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص ذلیل ہو جائے، پھر ذلیل ہو جائے، پھر ذلیل ہو جائے جس نے والدین یعنی دونوں یا ایک کو بڑھاپے میں پایا اور جنت میں نہ گیا۔ ماں باپ ہی تمہاری جنت ہیں اور ماں باپ ہی دوزخ۔ ایک اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر دراز ہو اور اس کی روزی میں کشادگی ہو، اس کو چاہیے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرے۔ اب ایک واقعہ ہے کہ ایک دفعہ ایک آدمی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اپنے ماں باپ کی شکایت کی کہ وہ جب چاہتے ہیں میرا مال لے لیتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے والد کو بلوایا تو ایک بوڑھا کمزور شخص لاٹھی ٹیکتا ہوا حاضر ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا تو اس نے کہنا شروع کیا، اللہ کے رسول ایک زمانہ تھا جب یہ کمزور تھا اور بے بس تھا، تو مجھ میں طاقت تھی، میں مالدار اور یہ خالی ہاتھ تھا، میں نے کبھی اس کو اپنی چیز لینے سے منع نہیں کیا۔ آج میں کمزور ہوں، یہ توانا ہے، میں خالی ہاتھ ہوں اور یہ مالدار ہے اور اپنا مال مجھ سے بچا بچا کر رکھتا ہے۔ بوڑھے کی باتیں سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس آدمی سے مخاطب ہو کر فرمایا، تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا مضمون کا آدھا حصہ۔ اب آج کے ہوم ورک کی طرف آتے ہیں۔ اس مضمون کے حوالے سے ماں باپ کے ساتھ سلوک کچھ اہم نکات میں نے لکھے ہیں، یہ آپ نے بطور ہوم ورک انہیں خوشخط تحریر کرنا ہے۔ پہلے ایک شعر، دنیا میں نام پائے عقبہ میں سرخرو ہو، افضل ترین عبادت ہے ماں باپ کی اطاعت۔ حقوق 2 طرح کے ہوتے ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد۔ حقوق العباد میں والدین کے حقوق سب سے مقدم ہیں۔ والدین کے اولاد پر بے حد احسانات ہیں۔ والدین اولاد کی پیدائش، پرورش اور دیکھ بھال کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ تمام جانداروں میں انسان کے بچے کی تربیت، پرورش اور دیکھ بھال سب سے مشکل کام ہے، ارشاد خداوندی ہے، اور ہم نے انسان کو اپنے والدین سے نیک سلوک کی ہدایت کی ہے۔ ایک اور موقع پر فرمایا اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ ارشاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بڑے بڑے گناہ ہیں، بڑے بڑے گناہ ہیں خدا کا شریک بنانا، والدین سے بدسلوکی کرنا، ناحق قتل کرنا اور جھوٹی قسم کھانا۔ ایک اور موقع پر فرمایا ماں باپ ہی تمہاری جنت ہیں اور ماں باپ ہی دوزخ۔ عزیز طلبہ، مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔